गुड इवनिंग एंड वेरी वार्म वेलकम टू न्यूज़ एज विद फरिया जी। तहरीक इंसाफ ने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की असेंबली तहलील करने का एक बहुत बड़ा पत्ता खेल दिया है। इमरान खान के कई हफ्ते तक जारी रहने वाले लॉन्ग मार्च के बाद उनकी जानिब से बड़े ऐलान की तवक्का की जा रही थी और बिलाशुबा इमरान खान ने धरना देने की बजाय असेंबलियां तहलील करने का ऐलान करके एक बहुत बड़ा स्ट्रोक खेल दिया है। अब आगे क्या होगा यही सवाल है। रावलपिंडी में जलसे से खिताब करते हुए इमरान खान ने कहा था कि जो सरप्राइज है वो आप देख लें। लेट्स वॉच हिम। मैंने अपनी चीफ मिनिस्टर से भी बात की है। मैं अब अपनी सारी पार्लियामेंट्री पार्टी से मीटिंग शुरू कर रहा हूं और इंशाअल्लाह आने वाले दिनों में हम सारी असेंबलियों से बाहर निकल रहे हैं। हम बजाय अपने मुल्क में तबाही मचाएं, इससे बेहतर है कि हम इस करप्ट निजाम से बाहर निकलें। हुकूमत को ये तवक्को थी कि पंजाब असेंबली तहलील करना मुश्किल होगा खान साहब के लिए। पहले ये कहा गया कि शायद रेजिग्नेशन दिए जाएंगे, फिर ये कहा गया कि नहीं तहलील नहीं कर सकेंगे। आज तमाम उम्मीदों पर पानी फिर गया। लेट्स वॉच द चीफ मिनिस्टर पंजाब। पंजाब हुकूमत ये इमरान खान की अपनी हुकूमत है और ये अमानत है हमारे पास। जब इमरान खान साहब कहेंगे असेंबली तोड़ने का, मैं आधा मिनट भी देर नहीं करूँगा इंशाअल्लाह ताला। और शहबाज शरीफ क्या समझता है कि 27 किलोमीटर की हुकूमत लिए फिरता है, ये 27 घंटे भी नहीं चल सकेंगे। डॉक्टर यास्मीन राशिद, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम। डॉक्टर साहिबा, क्या अब इस पे तय हो चुका है कि लाहेअमल क्या होगा या अभी इस पे मजीद मुशावरत होगी? मेरा ख्याल है कि जो खान साहब ने फरिया ऑलरेडी अनाउंस कर दिया है उसी के मुताबिक होगा। और आज जो सारी हमारी मशावरत हुई है उसके अंदर उन्होंने ये तय किया है कि वो अपनी पार्लियामेंट्री पार्टी दोनों से, खैबर पख्तूनख्वा की पार्लियामेंट्री पार्टी और पंजाब की पार्लियामेंट्री पार्टी से मुलाकात करने के बाद, टेकिंग देम इनटू कॉन्फिडेंस, उसके बाद असेंबलियां जो उनको तहलील कर दिया जाएगा। और ये ऑलरेडी वो अनाउंस कर चुके हैं। वजह ये है कि और क्या किया जा सकता था। मेरा ख्याल है कि बहुत दफ़ा आपके सामने है, इकबाल, वो एहसन इकबाल साहब भी फरमा रहे थे, मरियम नवाज भी फरमा रहे थे कि अगर हम बहुत जेन्युइनली चाहते हैं इलेक्शन हो तो अपनी डिसॉल्व कर दें असेंबली। तो हमने कहा चलिए फिर ऐसे ही करके देखते हैं। अब देखते हैं कि अब ये यू टर्न लेंगे या खड़े रहेंगे अब और इंश्योर करेंगे कि इन तहलील शुदा असेंबलियों के बाद नई इलेक्शन हो और इंशाल्लाह नई हुकूमतें आएँ। डॉक्टर साहिबा, आपकी अपनी पार्टी में क्या रिएक्शन था? क्योंकि खान साहब ये बात कह चुके हैं कि मैं कोई बात कहीं पे भी नहीं डिस्कस करता क्योंकि बातें लीक हो जाती हैं। तो वो भी सरप्राइज थे या आपके ख्याल, उन्होंने कहा कि बड़ा जबरदस्त डिसीजन है? मेरा ख्याल है एवरीबडी इज़ वेरी हैप्पी विद द डिसीजन। हम तो बहुत खुश हैं। वजह यह है कि खान साहब का मौक़िफ़ तो सारे पाकिस्तान को पहुंच गया और आपके सामने है जो इस्लामाबाद, ये रावलपिंडी का जलसा था, उसमें मेरा ख्याल है इससे बड़ा इज्तिमा आज से पहले आपने कोई सियासी इज्तिमा नहीं देखा होगा। और अभी तो ये कि वहाँ तो जो लोग इकट्ठे होने थे, आपको पता है कि बाहर सड़कों की वजह से, ब्लॉकेट्स की वजह से, यानी हज़ारों लोग जो हैं वो बाहर रहे उस जलसे से और सारी सड़कें भरी हुई थी लोगों से। मकसद ये था कि खान साहब ने अपना मौक़िफ़ जो है वो हर बंदे के दिल में डाल दिया। और यकीनन मैं अपनी बात करूं तो मैं भी यही चाहती हूं कि मैं ज़हनी आज़ादी के साथ जो आइंदा की ज़िंदगी अपनी गुजारूं और आगे जो पाकिस्तान का मुस्तक़बिल है उसको हम महफूज करें, ताकि हमारी औलादें, हमारी अगली नस्लें जो हैं वो फलें फूलें, बजाय ये कि इसी रट के अंदर जो हम पड़े हुए हैं, करप्शन के रट के अंदर, झूठ बोलने के, लूटने के और आप कौमी असासे ख़त्म करने के, उससे हम बाहर निकलें और पाकिस्तान को वो मुल्क बनाएं जो कि कायदे आज़म का ख्वाहिश थी और अल्लामा इकबाल की ख्वाब थी। तो हम तो सारे खड़े हैं साथ। और मेरा ख्याल है मैंने तो हर बंदा इतना खुश है खान साहब की इस डिसीजन से, क्योंकि अगर अब तक हम 7 महीने से एहतजाज कर रहे हैं और पूरी कोशिश हमने की कि इनको होश के नाखून लेने, इन्होंने बेड़ा गर्क कर दिया इस वक्त इकॉनमी का। आप हाल देखें कि क्या हुआ है। यू गोइंग टुवर्ड्स डिफॉल्ट। मिफ्ता इस्माइल साहब इन्हीं का अपना बंदा है जो रोज़ाना कहानी डाल रहा है कि ये जो बेड़ा गर्क हुआ है इकॉनमी का, ये हमारी वजह से ही हुआ है और आइंदा हालात मज़ीद ख़राब होंगे। महंगाई इस वक्त आसमान से लगी हुई है। तो ये सारी चीज़ें जब सामने देखते हैं हम, तो मेरा ख्याल है बहुत बेहतर है कि आप सियासी स्टेबिलिटी लेके आएँ।
अगर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आ जाएगी तो इंशाल्लाह इकोनॉमिकल स्टेबिलिटी भी आएगी। सो अली परवेज मलिक साहब, ये जो बात अभी डॉक्टर साहिबा ने की, ये हमारे पास स्टेटमेंट्स भी हैं, ऑन रिकॉर्ड स्टेटमेंट्स हैं, चाहे एहसन इकबाल साहब की हो, चाहे मरियम नवाज की हो। बार बार आप लोगों ने ये ऑफर की कि आप असेंबलीज तोड़ें। लतीफ खोसर साहब, पीपल्स पार्टी से उनका ताल्लुक है, उनकी भी है, आप फॉरेन असेंबलीज तोड़ देंगे। अब क्या हुआ एकदम से जब खान साहब ने ऐलान किया तो लगा कि यू आर बैंकिंग ऑन अदर थिंग्स, या तो ये कि गवर्नर राज लगा दिया जाए, या लोगों को तोड़ मोड़ लिया जाए, या परवेज इलाही साहब को जाके कोई लालच दिया जाए। ये क्या वजह थी कि ये तमाम बहस छिड़ गई आपके अंदर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया फरिया, आपने अपने प्रोग्राम में मौका दिया। देखें, मेरा तो ये ख्याल था कि डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा जो हैं वो मेडिकल डॉक्टर हैं, पर यहाँ पे क्योंकि उन्होंने हमें ये बताया कि वो माशाल्लाह पीएचडी इकोनॉमिक्स हैं, तो मईशत की मैनेजमेंट के ऊपर तो मैं बाद में आ जाता हूँ, पर मैं पहले अपने अफसोस का इजहार इस चीज़ के ऊपर कर लूँ कि आज ये जो हमारा खेलने का शौक़ था ना, ये दस्तूर का एहतराम ना करने का जो शौक़ था, जिसके बाद आपने देखा कि इस मुल्क की खारजा पॉलिसी जलसों के अंदर डिस्कस हुई, जिसके अंदर आपने देखा कि एक हुकूमत का जो साबका फाइनेंस मिनिस्टर था वो पाकिस्तान की डिफ़ॉल्ट को खुद इंजीनियर करते हुए पकड़ा गया। उसके बाद रियासती तकर्रियों के साथ क्या हुआ, रियासती इदारों के साथ क्या हुआ, तो उसने यकीनन मुल्क को एक बड़े मुश्किल मरहले के ऊपर लाके खड़ा कर दिया। यहां तक तो मैं इनसे एग्री करता हूं। अब जो इन्होंने उससे पहले इमरान खान साहब ने जो एक बहुत इनका अजीम शान जलसा था, जो एक सड़क के ऊपर इन्होंने ब्लॉक करके चार तरफ से किया, उसकी तरफ इन्होंने इशारा किया। तो देखें, उसमें पहले तो मुझे आप ये बता दें कि उन्होंने इमरान खान साहब ने ऐलान क्या किया है। उन्होंने तो कहा है कि जी हम अब ये मशावरत करेंगे कि हम इस सिस्टम से अब बाहर निकलने जा रहे हैं। तो मुझे पहले डॉक्टर साहिबा अपनी बारी में एक ये भी तशरीह करके बता दें, क्या सदर पाकिस्तान इस सिस्टम का हिस्सा है? क्या वो भी इस सिस्टम से अलहदा होना जा रहे हैं? क्या जो आपकी सेनेट ऑफ पाकिस्तान है वो भी इस सिस्टम का हिस्सा है या वो इस सिस्टम का हिस्सा नहीं है? ये जो सिर्फ जो मशावरत है ये पंजाब की असेंबली की हद तक महदूद होगी, या ये जो मशावरत है वो केपीके की असेंबली की हद तक महदूद होगी? तो ये जो अनोमलीज हैं, काइंडली अपनी बारी में मुझे बता दें। और अली साहब, कोई क्वेश्चन बात सुन ले। पहले आप लोग कहते थे कि आप रिजाइन कर दें असेंबली से, तो मैं आपको तहलील का जवाब अब आप चाह रहे हैं कि प्रेसिडेंट भी करे। अभी तक तो आप चाहते थे कि चौधरी परवेज इलाही मानेंगे ही नहीं पंजाब में, अब वो मान गए हैं, तो अब प्रेसिडेंट पे बात आ गई है। नहीं जी, मैं आपसे सिर्फ पूछ रहा हूं कि पहले तो बता दें ये करने क्या जा रहे हैं, क्योंकि ये तो सिस्टम से बाहर निकलने जा रहे हैं ना। उसके बाद जहां तक ये जो असेंबलियों से इस्तीफे या तहलील करने का मामला है, तो मुझे एक बताएं कि जो वजीर आला जिसका अपना स्टेटस क्लियर ना हो, आप नहीं जानती 63A की जो इंटरप्रिटेशन की जो अपील है वो आज भी सुप्रीम कोर्ट के अंदर 6 महीने से पेंडिंग पड़ी हुई है। तो जब तक एक ऐसा वजीर आला जिसको ये खुद डाकू कहते थे उसका अपना स्टेटस नहीं क्लियर हो जाता, तो हम उसके ऊपर किस तरह से उसकी ये तहलील करने की, अगर वो सिफारिश कर देता है तो उसको हमारे लिए काबिल कबूल होगी। उसके बाद स्पीकर की पिटीशन पेंडिंग पड़ी हुई है, वो आज तक अनअटेंडेड है। हमारे इन्होंने 5-10 मेंबर्स को सस्पेंड किया हुआ है, वो भी मामला आपका अदालत में पड़ा हुआ है, जिसके अंदर ये कानून और दस्तूर के अंदर कहीं नहीं लिखा कि 5 दिन से ज्यादा किसी की सस्पेंशन हो सकती है। उसको 15 सिटिंग्स के लिए इन्होंने सस्पेंड किया हुआ है। तो इन सारी चीजों को पहले मामला तय होगा, उसके बाद अगर आइन के मुताबिक वजीर आला साहब अपनी जगह मेंटेन कर सकते हैं तो यकीनन असेंबली को तहलील करने लेके चले जाएं। पर गुजारिश ये फरिया कि 1 सेकंड के लिए किसी भी आप मईशत के जो बेसिक स्टूडेंट है ना, उसको फोन करके पूछें कि जिस माशी तकलीफ के ऊपर आज पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के लोग मगरमच्छ के आंसू बहा रहे हैं, क्या उसके बीज शौकत तरीन साहब ने जब वो रिकॉर्ड खसारे छोड़ के गए, अंदरूनी खसारा, बैरूनी खसारा, पावर सेक्टर का खसारा, क्या उस शक्ल के अंदर वो बीज बो के नहीं गए? तो आज अगर रियासत को बचाने के लिए ये इत्तेहाद जो है उसने अपना पॉलिटिकल कैपिटल इस्तेमाल किया, तो आज ये ब्लैकमेल करके किसी का हाथ मरोड़ के मजबूरन उसको असेंबली के अंदर इलेक्शन के अंदर लेके जा सकते हैं। आज तो हुकूमतें वक्त की ये प्रेरोगेटिव है और उसके मुताबिक ये उसको एक्सरसाइज करेंगे। जी अली साहब, एक तो डॉक्टर साहबा वी ऑल नो मेडिकल डॉक्टर हैं, बड़ी रिनाउंड डॉक्टर हैं और बड़ी इज्जत है, तो इसको तो हम क्लियर कर ले, हम सीनियर हैं यहाँ पे, तो वो सब एंड शी इज नोन एज अ वेरी गुड डॉक्टर। देखें, तो मईशत के ऊपर तो हमें फिर सियासत नहीं करनी चाहिए ना। मईशत के ऊपर मुझे बताएं कि जो आपका अंदरूनी खसारा 5000 अरब से ज्यादा पाकिस्तान की तारीख में आज से पहले कभी हुआ है?
آپ مجھے بتا رہے 17-18 بلین ڈالر کا بیرونی خسارہ کبھی ہوا ہے؟ یہ جوابات دیں گی ڈاکٹر صاحبہ، ان سے بھی پوچھ تو لیتے یہ جو مہنگائی کا جو آج سمندر ہمارے سامنے کھڑا ہے، اس کے یہ وہ بیج ہے جس کو اکنالج کرنا چاہیے. لیکن چلے آتے ہیں اس کے اوپر بھی آ جاتے ہیں. ویل ٹاک آن ایوری تھنگ. سواتر کاظمی صاحب، خان صاحب نے کہا تھا میں اسلام آباد جاؤں گا، لوگ یہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے، لوگ یہ سمجھ رہے تھے کہ ایک زبردست قسم کا دھرنا ہونے جا رہا ہے، وہ تو نہیں ہوا. کیا کراؤڈ دیکھ کے خان صاحب نے پلان چینج کیا؟ اگرچہ سبسٹینشل نمبرز تھے مگر شاید اتنے نہیں تھے جتنے وہ ایکسپیکٹ کرے تھے، یا پہلے سے یہ سوچ کے آئے ہوئے تھے اور ایک زبردست کارڈ کھیلا؟ آپ کو کیا لگتا ہے؟ دیکھیں، ایک دو کامنٹ میں کرنا چاہوں گا. علی بھائی نے کچھ چیزیں کہیں کہ 6 مہینے کے دوران جو کچھ ہم نے یہاں پہ پاکستان میں دیکھا کیا کچھ ہوا. دیکھیں، اس 6 مہینے کے دوران جو چیزیں ہم نے دیکھی نا، اس کی نظیر پاکستان کی تاریخ میں نہیں ملتی. کبھی بھی پاکستان کی تاریخ میں کوئی وزیر اعظم اپنی کابینہ اٹھا کے لندن نہیں گیا اور وہاں پہ بیٹھ کے اس نے فیصلے نہیں کیے. موجودہ حکومت جو ہے جب یہ آئی تھی، یہ کس نعرے پہ آئی تھی کہ اناڑیوں کی حکومت ہے، ہم نے آ کے معیشت کو ٹھیک کرنا ہے. پھر ڈاکٹر صاحبہ کی پی ایچ ڈی تو مجھے نہیں پتا، لیکن ایک معاشی سائنسدان، یہ لوگ سرکاری طیارے پہ جو عدالتوں کو مطلوب تھے ان کو پروٹوکول کے ساتھ لایا گیا، جن کے حوالے سے کہا گیا کہ ان سے تو ڈالر بھی ڈرتا ہے. ڈالر اتنا ڈرتا ہے کہ اب 30 یا 35 ہزار ڈالر کی ایل سی نہیں کھل رہی پاکستان میں. تو یہ حالت ہو گئی ہے. تو یہ تو تجربہ کاروں کی اتحاد تھا، ان سے ہماری امیدیں تھیں. جو امیدیں کس حد تک قوم کی پوری ہوئی ہیں اس میں آپ کو ماہر معاشیات ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اب تو آرمی چیف نے کہہ دیا کہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے. نہیں، آرمی چیف کو نہ بھی فرماتے تو دیکھیں، ہر بندہ اس وقت ماہر معاشیات بنا ہوا ہے. کیا روز ہم کریانہ کی دکان پہ نہیں جاتے؟ کیا روز ہم بچوں کا دودھ نہیں لیتے؟ کیا روز ہم انڈے نہیں خریدتے؟ کیا 6 مہینے پہلے یہ صورتحال تھی؟ تو اب تو کسی بھی بندے کو آپ سٹریٹ پہ روک لیں، وہ آپ کو اکانومی کا اے سے بی سب کچھ بتا دے گا. جہاں تک یہ تعلق ہے کہ خان صاحب نے جو فیصلہ کیا، دیکھیں اب کسی بھی فیصلے کو آپ جج کس طرح کرتے ہیں؟ فیصلے کو جج اس طرح کرتے ہیں کہ اس کا اثر اپنے لوگوں پہ کیا ہے اور مخالفین پہ کیا ہے. مخالفین یہ کہہ رہے تھے کہ خان صاحب آج اسمبلیاں توڑ دیں تو الیکشن ہو جائے گا، یہ کیوں نہیں توڑتے؟ اب ہر وہ شخص جو یہ کہہ رہا تھا وہ کہہ رہا ہے جناب ان کا تو حق ہی نہیں ہے، کیوں یہ اسمبلیاں توڑ رہے ہیں؟ وہ ایک دم سے یہ چیز ان کو ناگوار گزری ہے. اور دوسرا، ایک تاثر قائم کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، جیسے عمران خان جو ہے جتھے کے ذریعے اقتدار پہ قبضہ کرنا چاہتا ہے. عمران خان الیکشن مانگ رہا ہے. اب یہ جو اگر وہ اسلام آباد کی طرف جاتے تو پھر تو خدا نہ خواستہ یہ تاثر ملنا تھا. اور بہت سارے لوگوں کی یہ خواہش تھی کہ عمران خان صاحب یہ کریں اور جا کے دیوار سے سر ماریں. تو انہوں نے وہ نہ کر کے بہت سارے لوگوں کو بیک فٹ پہ کر دیا. اور پھر آپ دیکھ رہے ہیں کہ یو ٹرن تو میں نہیں کہوں گا، اس کو پتہ نہیں یہ کیا ٹرن ہے، لیکن وہی لوگ جو پہلے کہتے تھے کہ اسمبلیاں توڑ دیں، اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ تو وزیر اعلیٰ توڑ ہی نہیں سکتا، ایسا نہیں ہونا چاہیے. آپ کے خیال سے ایک اچھی موو ہے جو خان صاحب؟ دیکھیں، ایک سیاسی موو ہے نا. سڑکوں پہ اگر آپ تصادم ہوتا، کوئی ایسی چیز ہوتی تو وہ تو قطعاً پاکستان کے حق میں نہیں ہے نا. اور میں یہاں پہ یہ ڈسکلیمر بھی دے دوں کہ خان صاحب کے دور میں کوئی دودھ اور شہد کی نہریں نہیں بہ رہی تھی، میں یہ قطعاً یہ نہیں کہہ رہا، لیکن یہ حالات نہیں تھے جو موجودہ دور میں ہیں. تو یہ بھی قوم دیکھ رہی ہے اور اسی وجہ سے یہ الیکشن میں جانے سے ڈرتے ہیں. اس وقت پی ٹی آئی کے لیے اچھا وقت ہے الیکشن میں جانے کے لیے اس وقت بھی؟ نہیں، اس وقت تو آپ کسی سے بھی پوچھ لیں، کسی پرائمری کے بچے سے بھی پوچھ لیں، وہ کہے گا کہ پی ٹی آئی کے لیے بہترین وقت. اور بہترین وقت آیا کیوں ہے؟ وہ اس لیے آیا کہ جس طرح کی گورننس گزشتہ 6 ماہ کے دوران ہم نے دیکھی، جس طرح کی جمہوریت ہم نے گزشتہ 6 ماہ کے دوران دیکھی، جس طرح کا آزادی رائے ہم نے 6 ماہ کے دوران دیکھا، کیا پاکستان کی کسی بھی جمہوری دور میں یہ کچھ ہم نے دیکھا؟ تو اسی وجہ سے یہ ان کے لیے برا وقت ہے حکومت کے لیے الیکشن میں جانے کے لیے، اور یہ ڈرتے ہیں. لیکن یہ وقت ایک جیسا نہیں رہتا. اب مہاتیر محمد اگر الیکشن ہار سکتے ہیں تو ہو سکتا ہے 4 سال بعد یا 3 سال بعد خان صاحب بھی ہار جائیں. تو ان کو ہمت کرنی چاہیے، بحران سے نکالیں. الیکشن واحد حل ہے اس وقت، الیکشنز کروائیں تاکہ کم از کم سیاسی استحکام آئے اور اسی سے پھر معاشی استحکام کی طرف بڑھ سکیں. ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ خان صاحب کے کانفیڈنس ہمیں نظر آیا ہے. تمام جو اب تک انہوں نے مووز کی ہیں، شروع سے ان کو یہ لگتا ہے کہ وہ الیکشن میں جائیں گے تو عوام کی ان کی پذیرائی ملے گی، اور آہستہ آہستہ ہم نے یہ دیکھا کہ مختلف مواقع پہ وہ یہ پذیرائی ثابت بھی کرتے چلے گئے ہیں. اب ہم نے دیکھا رانا ثناء اللہ صاحب نے ایک آفر کی ہے کہ خان صاحب پولیٹیکل فورسز کے ساتھ بیٹھیں بجائے اس کے اسٹیبلشمنٹ کو آواز دیں. کتنی تگڑی ہے ان کی آفر، اور خان صاحب کا اس پہ کیا موقف ہو سکتا ہے؟ وی ول آسک ڈاکٹر یاسمین رائٹ آفٹر بریک. اینڈ ویلکم بیک. ڈاکٹر یاسمین، رانا ثناء اللہ نے جو آفر کی ہے کہ خان صاحب پولیٹیکل فورسز سے بات کریں، انہوں نے یہ بھی کہا کہ الیکشن کی تاریخ پر بھی بات ہو سکتی ہے. اگر آپ نواز شریف یا شہباز شریف سے بات کرنا چاہتے ہیں تو وہ مدد کر سکتے ہیں. آپ کے خیال سے یہ ایک جائز آفر ہے، اس پہ غور کرنا چاہیے؟ میرا خیال ہے فریہ،
آپ کا کیا خیال ہے رانا ثناءاللہ کی کسی بات پہ یقین کیا جا سکتا ہے؟ بڑا مشکل کام ہے. رانا ثناءاللہ صاحب ماشاءاللہ جس دماغ کے مالک ہیں وہ تو کچھ عجیب و غریب کا، اٹس اے کرمنل مائنڈ. میں تو ہمیشہ جب ان کو اسٹڈی کرتی رہی تو میں نے کہا کمال کا انٹیریئر منسٹر انہوں نے بنایا ہے. سب سے پہلے تو یہ ہے کہ ان کے جو پاسٹ ہسٹری تھی وہ تو آپ کو پتہ ہے سب لوگوں کو کہ ماشاءاللہ ان کے اپنے پارٹی والے کہتے تھے 22 قتل کر رکھے ہیں. پھر انہوں نے مال ٹاؤن کا سانحہ ان کے ذمے پڑا اور پھر 25 مئی پہ جو انہوں نے ظلم ڈھایا وہ تو کسی کے سامنے سے چھپا ہوا نہیں ہے. آپ سب نے دیکھا، آپ نے دیکھا اسے ہیں تو انٹیریئر منسٹر پاکستان کے خوب مارا پیٹا، اہم پوزیشن پر ہیں. ہاں جی ماشاءاللہ میں وہی کہا ہے جی، بہت اہم پوزیشن پہ ہیں. لیکن جب ایسی حکومت ہو تو پھر کسی ایسے کرمنل کو ہی لگائیں گے نا اپنا انٹیریئر کے منسٹر. روزانہ دھمکیاں دیتے ہمیں، میں لا رہا ہوں وہ کیا کہتے ہیں ڈرون کے اندر، اب ٹیئر گیس جو ہے وہ ڈرونز کے تھرو دی جائے گی. یعنی میں کئی دفعہ حیران ہوتی ہوں کہ تو پاکستان کے لوگوں سے بات کر رہے ہو یا ہندوستان کے بندوں سے بات کر رہے ہو. لیکن خیر چھوڑیے وہ بات جو بھی ہونی ہے. رانا ثناءاللہ کی کسی بات کو میں تو بالکل اہمیت نہیں دیتی، نہ ہی ہماری پارٹی بھی اہمیت. اور اگر ہم بات چیت نہیں کریں گے ڈاکٹر صاحبہ، بیٹھے ہوئے ایک سیکنڈ فریہ، ایک منٹ، جو وہ مفرور بیٹھا ہوا ہے وہاں انگلینڈ میں، جن سے ابھی جو بھائی صاحب ہم سے پہلے بات کر رہے تھے انہوں نے فرمایا یہ بھاگم دوڑ وہ چھوٹے بھیا بڑے بھیا کے پاس مشاورت کرنے گئے ہیں. آپ کا مطلب از دس سم تھنگ آف اے گورنمنٹ لیفٹ ہیئر؟ دس از نو گورنمنٹ، دس از جسٹ اے جوک. ایک مذاق بنایا ہوا ہے انہوں نے پورے پاکستان کی عوام کے ساتھ. جس مقصد کے لیے آئے تھے نا وہ لوگ، یہ وہ کیا کہتے ہیں مہنگائی کم کرنے کے لیے نہیں آئے تھے، نہ گورننس امپروو کرنے کے لیے آئے تھے. یہ تو آئے تھے امینڈمنٹس لانے کے لیے نیب کے قانونوں کے اندر، تاکہ اپنے آپ کو سب انارو دلوا دے. اب سب کے سب ماشاءاللہ آپ کو پتہ رہا ہو گئے ہیں. 50 کروڑ سے نیچے تم نے کوئی چوری کرنی ہے تو کر لو، کوئی مسئلہ نہیں ہے. 50 کروڑ سے زیادہ نہ کریے گا ورنہ مسئلہ بن جائے گا. یہ ساری چیزیں تو آپ کے سامنے ہیں نا، آل آف دیم. اب آپ دیکھیے نا سب کے سب ماشاءاللہ صاف شفاف ہو گئے ہیں. جب سے پچھلے 6 مہینے کے اندر کوئی بھی جو ایسا بندہ نہیں ہے جس کے اوپر باقاعدہ کیسز تھے، جن کے اوپر باقاعدہ سینٹنسز تھیں، جن کے اوپر یعنی یہ ساگ ڈار کو ہی دیکھ لیجئے، یعنی کتنے عرصے کے بعد وہ واپس تشریف لائے ہیں. آئی بات جو ہمارے نون لیگ کے بھائی صاحب علی پرویز بہت ناراض اور غصے میں تھے میرے خلاف. جی میں صرف ان کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ ایک تو نمبر 1 ڈاکٹر تو میں ہوں اور جینوئن ڈگریز والی ڈاکٹر ہوں. مطلب یہ نہیں ہے خدا نخواستہ کوئی میری ڈگری جعلی بھی ہے، ساری زندگی ڈاکٹری پریکٹس کی ہے. اگر میں ڈاکٹر ہوں تو اس کا مطلب میں پڑھی لکھی عورت ہوں اور ساری زندگی آئی ہیو سین پاکستان. تو آپ کا کیا خیال ہے پاکستان کی معیشت کو سمجھنا کو بہت مشکل بات ہے. کوئی مجھے اس میں کوئی فیس و خورس کا کوئی سوال آ گیا جو مجھ سے سمجھ نہیں آئے گا. ساری دنیا کو پتہ ہے اس وقت پاکستان کا کیا حال ہوا. اور پھر سب سے بڑی یہ بات ہے مفتاح اسماعیل تو آپ ہی کے ہیں نا کہ انہوں نے کہیں اور چلے گئے ہیں. آج کل ہم تو آرٹیکلز جو کوٹ کر رہے ہیں وہ مفتاح اسماعیل کے آرٹیکلز کوٹ کر رہے ہیں. وہی فرما رہے ہیں کہ یہ جو بیڑا غرق ہوا ہے معیشت کا، اس کے اندر یہ ہم سب ذمہ دار ہیں. اور انہوں نے پھر ماشاءاللہ اسحاق ڈار صاحب کا نام لیا. انہوں نے کہا کہ جی ان کی وجہ سے جو یہ سوچ رہے تھے دس کوڈ ناٹ ہیو بین ڈن، کہ جی آ کے کوئی ڈارنومکس جو ہیں اس کے ساتھ پتہ نہیں وہ جو ڈالر جو 250 اس پہ 230 یا 240 پہ گیا وہ کل 100 پہ آ جائے گا. all these false sort of reassurances but nothing. وہ تو آپ کے سامنے ہیں. آج جب ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ 7 مہینے کے اندر آپ کی معیشت تباہ ہو گئی ہے تو ہم صحیح کہہ رہے ہیں. کرونا آیا 2020 کے اندر، دنیا کی بڑی بڑی طاقتوں کے گھٹنے ٹیکے گئے. الحمدللہ پاکستان نے کووڈ کو کنٹرول کیا. نہ صرف کنٹرول کیا، خان صاحب نے انشور کیا کہ ہماری معیشت جو ہے اس کو نقصان نہ پہنچے. ابھی تک مجھے یاد ہے یہ ہمارا مذاق اڑایا کرتے تھے ہمارے سمارٹ لاک ڈاؤنز کے اوپر. ساری دنیا ان سمارٹ لاک ڈاؤنز کی آج تعریف کرتی ہے. اس وقت آپ کے لومز، پاور لومز all started working in فیصل آباد. وہ لاکھوں مزدور جو بیچارے بے روزگار تھے وہ روزگار ہوئے. آپ کی معیشت امپروو ہونی شروع ہوئی. ان حالات میں پاکستان کے ہر بندے کو کووڈ کے دورانیہ میں پراپر علاج ملا، ویکسینیشن ملی، ویکسینیٹ کیا گیا. آج الحمدللہ ساری دنیا تعریف کرتی ہے. ہم دنیا کے 3 ان ٹاپ ملکوں میں ہیں جنہوں نے کووڈ کو پراپرلی مینج کیا. اس کے بعد میں یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں
کہ کیا غلط کام کیا تھا ہم نے. سب کچھ تو ٹھیک چل رہا تھا, اور آپ نے اگر آ کے کوئی بہت اچھا کام کرنا تھا تو پھر کرتے. کس نے منع کیا تھا؟ پچھلے 6 مہینے سے تو آپ کے پاس حکومت ہے, سنبھالا تو آپ سے کچھ گیا نہیں. وہ جو ماشاءاللہ ہیٹ ویٹ پہن کے اور بڑے بوٹ پہن کے ہمارے چھوٹے بھیا جو ہر تھوڑے دنوں کے بعد کبھی وہ چلے جاتے ہیں, ترکی چلے جاتے ہیں, کبھی چین چلے جاتے ہیں, کبھی سعودی عربیہ چلے, ادھر ادھر ہی بھاگ رہے ہیں. میں تو کہتی ہوں ہماری آنیاں دیکھو, لیٹس کال ہم دی پرائم منسٹر آف پاکستان. ڈاکٹر صاحب ہی از دی پرائم منسٹر آف پاکستان, لیکن ٹھیک ہے آپ کا پوائنٹ آ گیا. اچھا کاظمی صاحب, نہیں وائی ناٹ, نہیں آپ مجھے یہ بتائیے جسٹ اے سیکنڈ فریہ, آپ نے ان کے لفظ سنے ہیں what they speak about Imran Khan when Imran Khan was the prime minister of this country? Not only that, what they talk about him now, you think that is tolerable to us? No, جو غلط ہے وہ غلط ہے. Respectable, mutual respect ہونی چاہیے, جو unfortunately نہیں نظر آتی, دونوں طرف ہی نظر آتی. دیکھیں نا, ہم نے تو آپ کو اگر یاد ہے فریہ, if you remember, تو نواز شریف میرے پاس داخل ہوئے تھے نا جب میں منسٹر تھی, تو میرا خیال ہے میں نے تو بڑی عزت سے ان کو مینج کیا, ڈیل کیا, ان کا علاج بھی کیا. ڈاکٹر صاحب یہ بھی بتا دیں, آپ نے تو رپورٹ بھی آپ نے دی تھی کہ وہ بیمار ہیں, بعد میں خان صاحب کہتے رہے کہ وہ نہیں بیمار ہیں. دیکھیں لیٹس ناٹ مکس اپ فیکٹس. نواز شریف جب آئے, ہی ہیڈ تھرومبوسائٹوپینک پرپرا, دیٹ واز ڈائگنوزڈ, ہیماٹولوجسٹ نے ڈائگنوز کیا, ہم نے ان کا ٹریٹمنٹ شروع کیا. 14 دن جو ہمارے پاس اسپتال میں رہے, ان کے پلیٹلیٹس بہتر ہو گئے. جس دن وہ اسپتال سے گئے ہیں 70,000 پلیٹلیٹ سے. اصل میں تو جو دل کی تکلیف تھی وہ بھی ہم نے ان کو مائلڈ سے انجائنا ہوا, ہم نے کہا کہ آپ یہاں کارڈیک کیتھیٹرائزیشن کروا لیں. اور میں خود پرسنلی بات کرنے گئی تھی ان سے, خود پرسنلی بولنے گئی تھی کہ آپ کو وی کین گیو یو آل دی فیسلٹیز, اگر آپ چاہتے ہیں تو باہر سے کوئی آپ کا معالج بلا لیتے ہیں تاکہ. انہوں نے کہا نہیں میں صلاح مشورہ کروں گا. جب وہ گھر واپس گئے تو صلاح مشورے میں یہ پھر میرا خیال ہے آپس میں ان کی طے پائی سب کی کہ بہتر ہے کہ آپ پاکستان چھوڑ کے چلے جائیں. وہ تھے بیمار, رائٹ, ہی واز سک, تو مسئلہ تھا. بٹ ہی واز سک. Do you really think so? Now let me tell you as a doctor. میں تو as a doctor آپ کی رپورٹ 2.5 years, نہیں 2.5 سال ہو گئے, اور میں آپ کو بات بتاؤں کہ میں نے فالو اپ رکھا, اور صرف ہمدردی میں فالو اپ رکھا کہ جب یہ گئے ہیں وہاں اور اپنا علاج کروا رہے تھے تو ڈاکٹر عدنان کو آپ کبھی فون کر کے پوچھیے گا, 2 دفعہ میں نے فون کر کے کہا ہمیں رپورٹیں تو بھجوا دیجئے تاکہ جو ان کی وہ بیل ہے اس پہ توسیع کر دی جائے تاکہ یہ مکمل علاج کروا لیں. کیا علاج کروایا نے؟ He never had his cardiac catheterization done there. So let's not talk about what happened. اس پہ میں آتی ہوں. اچھا کاظمی صاحب ریاست میں کہیں جانے, ایک آخری بات, میں صرف ایک آخری بات یہ کرنا چاہتی ہوں کہ دیکھیں یہ ساری باتیں اپنی جگہ, اس وقت ان میں سے کسی پہ ہمیں نہ اعتماد ہے نہ اعتبار ہے کہ یہ کبھی کوئی ہم تو کب سے کہہ رہے تھے کہ بھئی تم ایک تاریخ طے کر لو, اور تاریخ طے کرنے کے بعد ہم آپ کے ساتھ وی ول سٹ ڈاؤن اور آپ کے ساتھ ساری نیٹی گریٹی جو ہے وہ ڈیسائیڈ کر لیں گے کیا کرنا ہے الیکشنز کے لیے. کوئی اعتماد نہیں ہے پی ٹی آئی کی طرف سے گورنمنٹ پہ. اچھا کاظمی صاحب, لیکن اس تمام سیناریو میں لیٹس سے اب ہم نے الیکشن کمیشن کی بھی اسٹیٹمنٹ دیکھ لی, وہ کہہ رہے ہیں کہ صرف صوبائی اسمبلیز پہ ہم کرائیں گے الیکشن, وفاق کی ضرورت ہی نہیں ہے. اچیو کیا کرے گی پی ٹی آئی اگر وہ 2 صوبے جہاں ان کی اپنی حکومت ہے وہ وہاں پہ الیکشن ہوتے ہیں اور پھر حکومت میں بھی آ جاتے ہیں, تو اچیو کیا ہے؟ دیکھیں ایک طرح سے تو وہ ان کا ایک سیاسی بیانیہ ہے جو خان صاحب نے بھی پیش کیا کہ جناب یہ جو نظام ہے یہ نظام اس قابل نہیں ہے کہ ہم اس کا حصہ رہیں. ایک تو یہ بحث ہے, اس میں اعظم سواتی صاحب کا کیس ہے, شہباز گل صاحب کا کیس ہے, بہت سارے کیس, ایک لمبی فہرست ہے وہ یہ دیتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ وہ یہ بھی کہتے ہیں جس طریقے سے ان کی حکومت گرائی گئی وہ بھی ایک اس چیز کی مثال ہے, یا اس چیز کی آپ کہہ سکتے ہیں ایک طرح سے وہ نظر آتا ہے کہ کس نظام کے اندر کیا کوتاہیاں یا کیا برائیاں. اب اگر وہ کچھ اچیو نہیں کر رہے حکومت گرانے سے تو پھر یا اپنی حکومت گرانے سے یا اسمبلی توڑنے سے, تو اس کے اوپر تو موجودہ حکومت کو خوش ہونا چاہیے. کیا وہ اس کے اوپر مطمئن ہے؟ مجھے نہیں نظر آ رہا. دوسری بات, جہاں تک الیکشن کمیشن کا تعلق ہے, الیکشن کمیشن کو کیا ضرورت پڑی ہے کہ وہ آ کے بیانات جاری کر رہے ہیں؟ اگر کوئی ان کو سوال بھی بھیج رہا ہے ان کو کیا ضرورت ہے کہ وہ وہی کریں جو انہوں نے آج سے 7 مہینے پہلے کیا, اور وہ بحث جو سیاست کے اندر تھی, جو سیاسی میدان میں تھی, اس بحث کا رخ انہوں نے اداروں کی طرف موڑ دیا. اگر اس دن سپریم کورٹ کے اندر چیف الیکشن کمشنر صاحب جا کے, جن کے ادارے کی واحد ذمہ داری یہ ہے کہ آپ نے پاکستان میں الیکشنز کروانے, اور وہ جا کے وہاں پہ انہوں نے فرمایا کہ ہم تو 7 مہینے الیکشنز ہی نہیں کروا سکتے, اور اس وقت بھی میں نے عرض کی تھی کہ اگر یہاں سے ہم الیکشنز کی طرف نہیں گئے تو پھر بحث
सियासत में नहीं रुकेगी, बहस इदारों की तरफ जाएगी, और वही हमने देखा। तो अब अगेन अगर वो इस तरह का कुछ करना चाहेंगे तो फिर बहुत सारी जो पॉलिटिकल की बात होती है, ये बात होती है, वो बात होती है, फिर वो बहस गड़मड़ होगी। तो बेहतर यही है कि सियासी जो जमातें हैं उनमें बहुत सारे नकाइस हो सकते हैं, पीटीआई में भी, पीडीएम की जमातों में भी, दीगर जमातों में भी, लेकिन एंड ऑफ द डे यही लोग हैं, इनको ही हम वोट देते हैं, इन्होंने ही कोई हल निकालना है। तो ये कोई हल निकाल के हमें दें, खान साहब 3 महीने पीछे आ जाएं, हुकूमत 2 महीने आगे आ जाए, कुछ हल निकालें। अगर हल नहीं निकालेंगे तो फिर ये हालात बेहतर नहीं। हम बैठ ही नहीं सकते, बात ही नहीं कर सकते, तो कैसे हल निकलेगा? नहीं, बात हो जाएगी ना, एंड ऑफ द डे इलेक्शंस जब करवाने होंगे, निगरान सेटअप बनेगा, बात तो होगी आपकी। बात तब होगी ना जब आप इलेक्शन की डेट पहले बात कोई, अगर आप खान साहब को कहें कि आ जाएं, बात करनी है, कोई क्रिकेट मैच पे बात करनी है, उसमें तो वो नहीं आएंगे ना। आप कहेंगे इलेक्शन पे बात करनी है तो वो आ जाएंगे। ठीक है, उम्मीद है कि आ जाएंगे। सो अली मलिक साहब, एक तो ऑन अ लाइटर नोट, डॉक्टर साहिबा ने अभी पूरा डिटेल में बताया कि शी वाज ट्रीटिंग नवाज शरीफ साहब, उस हवाले से तो आपको बहुत ज़्यादा उनकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए। बट जो इकॉनमी के इश्यूज हैं उसमें तो कॉन्फ्लिक्ट हमें आप ही के 2 फाइनेंस मिनिस्टर्स में नजर आ रहा है। पहले भी मिफ्ता इस्माइल साहब वर्सेस इसहाक डार था, अब फिर हमें वही नजर आ रहा है। इस पे क्या कहेंगे आप? अच्छा, गुजारिश इस तरह से फरिया कि जो अभी अतर काजमी साहब ने बात की कि अगर इलेक्शंस को एडवांस करना है तो वो फौरन हुकूमत को इमरान खान साहब की ख्वाहिश के ऊपर कर देना चाहिए। तो मैं अपने भाई से पूछूंगा कि ज़रा मुझे वो शिक भी बता दे आइन के अंदर, जिसके अंदर इमरान खान साहब की जो ख्वाहिश है उसको वहाँ पे लिखा गया और हम उसके मुताबिक कर लें। क्या हमारे दस्तूर में ये चीज़ तय नहीं होगी कि हुकूमत वक्त अगर एडवांस करना चाहती है तो सिर्फ और सिर्फ ये उसका प्रेरोगेटिव होगा? तो मैं इससे आगे इस बहस में नहीं जाना चाहता। दूसरी बात जो आप कर रही हैं मईशत के ऊपर, देखें मुझे मालूम है डॉक्टर यास्मीन साहिबा माशाल्लाह एक एकम्प्लिश डॉक्टर हैं, उन्होंने इस सूबे की बेपनाह खिदमत की है। मैंने उनकी कोई एजुकेशनल क्रेडेंशियल्स के ऊपर बात नहीं की, पर मैंने जो सवाल उठाया था वो ये था कि मैं भी बचपन से डॉक्टरों के पास जा रहा हूं, तो क्या ये मुझे वो राइट दे देता है कि मैं यहां पे दवाइयां प्रिस्क्राइब करना शुरू कर जाऊं? मईशत इज अ स्पेशलाइज्ड सब्जेक्ट, और उसके अंदर जिस तरह डॉक्टरी के अंदर कहते हैं ना लिटिल नॉलेज इज डेंजरस, उसी तरह मईशत के अंदर भी अगर हम सोच के इस्तेमाल करें ना तो उसका यही नतीजा निकलता है जहां पे हम आज खड़े हैं। एक्सपर्ट लेते हैं और उन्होंने जो कहा मैं जवाब दे दूं या आप सवाल कर लें? मैं आप जी जरूर जवाब दें। मैं जवाब दे दूं जी, अगर आप मुझे बात करने दे तो मैं आ रहा था उधर जी। गुजारिश इस तरह से है कि आप मईशत की अगर जो हमारी बेसिक जो यहां पे इस्लाहात की जरूरत है ना, जिसकी जो हमने मेरे ख्याल से जो पिछले 70 साल से डिले करते आ रहे हैं, मैं उसके अंदर इनकी मईशत को या इनकी हुकूमत को अकेला कटहरे में नहीं खड़ा कर रहा, पर मैं शौकत तरीन साहब ने जो बीज बोए उसकी तरफ मैंने आपके पहले सेगमेंट में इशारा कर दिया। जो आज पाकिस्तान के मसाइल हैं कि आपने इस मुल्क को, ये जो आपका एक बूम एंड बस्ट साइकिल है ना, कि आप 2 महीने पैसे खर्चते हैं, दुनिया जहान से पैसे इकट्ठे करके 5% की ग्रोथ दिखाते हैं, जिस तरह ही दुनिया आपसे हाथ खींचती है और आपकी मईशत अपने मुंह के ऊपर गिर जाती है। अगर हमने इस साइकिल को अगर हमने तोड़ना है तो उसके लिए हमें इस्लाहात लेके आनी होगी। जो बेसिक हमारी स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम्स है उनको एड्रेस करना पड़ेगा। तो उसके लिए अगर ये मेरे से बहस करना चाहती हैं कि कौन से हमने गलत फैसले किए हैं, मैं उसके ऊपर करने को तैयार हूं, पर गुजारिश ये कि आज अगर वो इस्लाहात हमें आगे लेके चलने उसके लिए हमें कंसेंसस की जरूरत है, ये बात बिल्कुल ठीक है, जरूरत है। अगर ये मईशत के ऊपर सियासत खेलेंगी तो उसके बाद आप सिर्फ और सिर्फ इस रियासत की जो फाउंडेशंस हैं, उनकी जो बुनियाद है, उनको खोखला करेंगी। जो आपने देखा कि शौकत तरीन साहब जब फोन करते हुए पकड़े गए कि किस तरह से अपनी सियासत के लिए वो आपकी डिफॉल्ट इंजीनियर करा रहे थे, तो मैंने इतनी गुजारिश की। सजेशन दी है, ये बड़ी अहम है और आइंदा आने वाले दिनों में आई रिक्वेस्ट बोथ ऑफ यू कि हम इस पे एक पूरा अलग प्रोग्राम रखें, क्योंकि ये इकोनॉमी का इशू बिल्कुल। तो आपने जो नैब के इन्होंने सवाल उठाए उसके ऊपर जवाब नहीं देने। क्विकली अगर गुजारिश ये है कि इन्होंने अगर नैब अमेंडमेंट्स के ऊपर यहां पे दोबारा सियासत चमकाने की कोशिश की, इनको क्या जरा जो इन्होंने अपनी हुकूमत के अंदर इन्होंने तरमीमें लेके आई थी उनको जरा हमारी तरमीम के साथ ओवरलैप करके तो देख लें। जब ये इन्होंने खुद प्रपोज की थी तो आज उसके ऊपर सियासत क्यों कर रही हैं? और 50 करोड़ की जो हद तय करने का मकसद यह था कि आप नैब का लोड घटाएं ताकि जिस किस्म की कन्विक्शन रेट आपके हुकूमत
हुकूमत के अंदर रहे, उस किस्म की शर्मिंदगी नैब को ना हो। आपके पास और यहाँ पे रियासती इदारे मौजूद नहीं है एंटी करप्शन के खिलाफ, आपको करप्शन के खिलाफ प्रोसीड करने के लिए, तो क्यों नहीं करती? जो एहतसाब का जो कानून था, जो एहतसाब का इदारा था, वो केपीके के अंदर बंद करके रखा। तो सियासत मत करें। आज इस मुल्क को इत्तेफाक के राय की जरूरत है, उसके लिए हर किसी को अपना किरदार अदा करना चाहिए, एंड दिस इज द ओनली वे फॉरवर्ड फॉर दिस कंट्री। राइट, नैब अमेंडमेंट्स पे डॉक्टर साहब आपका क्विक कमेंट। अच्छा, मैं एक सेकंड फरिया, बिफोर यू फिनिश योर टॉप, लेट मी टेल हिम, मैं सियासतदान हूं ना, तभी मैं सियासत कर रही हूं। ये आपने मेरे पर कैसे पाबंदी लगा दी कि मैं सियासत की कोई बात ना करूं और हर चीज पे सियासत ना करूं? और आप जो बातें कर रहे हैं, आपका क्या ख्याल है? बाकी आप मईशत के एक्सपर्ट हैं और आप इस वजह से आपकी बात जो है वो अटल है और बंदा कोई और बात नहीं कर सकता। क्या किस किस्म की बातें आप कर रहे हैं? यू आर अ पॉलिटिशियन, आई एम अ पॉलिटिशियन। मैंने आपसे इत्तेफाक के राय की बात की है, मैंने कहा कंसेंसस डेवलप करें, अपनी छोटी सियासत रियासत के मफाद पे ना करें। डोंट पुट वर्ड्स इन माय माउथ। मेहरबानी करिए, मेहरबानी करके, I am not putting any words in your mouth. I'm being very clear about it. आप जिस तरह, मैंने तो बड़ी आराम से बात करती हूं और मुझे बड़ा ही अफसोस होता है कि जो कुछ मर्जी कर लें आप। मैं जब ये देखती हूँ इस तरह की सिचुएशन, तो मैं कहती हूँ क्या खाक पट्टी आप लोगों से बात हो सकती है? जिस तरह का आप लोगों का रवैया है और जिस तरह के एंटागनिस्टिक एटीट्यूड के साथ, और जिस तरह पूरा ऐसा लग रहा है कोई हम जंग कर रहे हैं। हीरोइन हमारे पे डालें, जुबान बंदी हमारी करने की जरूरत करें, मुफ्त के केसेस हमारे ऊपर डालें और हमारे हुकूमत आपकी, स्वाति को आप बंद कर रहे हैं, अरशद शरीफ को आप मुझे बताएं, वो जो वहां पे शहबाज गिल ने फोन किया था, उसको किसने वो स्क्रिप्ट बना के दी थी? कहां से उसने फोन किया था? मुझे उसके बाद बताएं शौकत तरीन क्या करते हुए पकड़ा गया? मुझे आप बताएं वो साइफर कहां पे है जिसको आपने वो साइफर की बात वेरी सेंसिटिव है, लेकिन थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस ऑन द शो। हम एक ब्रेक लेते हैं, उसके बाद कल अहम दिन है, आर्मी की टॉप कमांड चेंज हो रही है। बात करेंगे जनरल अमजद शुएब से राइट आफ्टर ब्रेक। एंड वेलकम बैक। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा कल 6 साल के बाद रुखसत हो रहे हैं। इन 6 सालों के दौरान वो बिला शिक्कत गैर मुल्क के ताकतवर तरीन शख्स रहे और उन्होंने मुल्क की कामयाबियों या नाकामियों में अहम किरदार अदा किया। बहुत सारे मामला हैं जिन पर बहस हो सकती है। हमारे साथ मौजूद हैं जनरल अमजद शुएब। जनरल साहब, आप कैसे देखते हैं, मुश्किल वक्त भी था मुल्क में, मुश्किल फैसलों की भी जरूरत थी, लेकिन इस 6 साल क्योंकि तकरीबन डबल है आर्मी चीफ की टेन्योर से, इसमें आप कैसे लेगेसी देखेंगे जनरल कमर जावेद बाजवा की? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, इसमें बहुत सारा कुछ मैं जानता हूं, कुछ परसेप्शंस हैं जो कि बिल्डअप हुई हैं, वो सियासतदानों के बयानात की वजह से हुई हैं। लिहाजा मैं देखता हूं कि ये 6 साल जो हैं, इसमें पाकिस्तान आर्मी की बेपनाह कुर्बानियों के बावजूद और बहुत मेहनत के बावजूद पाकिस्तान आर्मी कहीं ना कहीं से, किसी न किसी से तनकीद का निशाना भी बनी रही है और तनकीद के अलावा बेशुमार इल्जामात का निशाना भी बनी रही है। जब तक पीटीआई की गवर्नमेंट थी तो आपने देखा कि ये पीडीएम में जो जमातें थी ये हर तरह के इल्जामात लगाती रही और नारे भी लगाती रही और डायरेक्ट नाम ले लेके जनरल कमर जावेद बाजवा का कहा कि आप जिम्मेदार हैं सारे काम के। हमने उनको कुछ नहीं कहा। इसी तरह मरियम ने नारे लगवाए और भी बहुत कुछ कहा, फैज हमीद को, लोगों को डायरेक्ट कंट्रोवर्शियल बनाया। इसने आर्मी के अंदर एक बेचैनी और उसके अलावा मैं समझता हूं कि एक ऐसी कैफियत पैदा कर दी जहां लोगों में मायूसी थी कि हम मेहनत भी करें, जान भी दें, लेकिन ये लोग अपने मुफादात के लिए हमें बख्शते नहीं। फिर जब ये रिजीम चेंज हुई तो उसके बाद ये हुआ कि फिर तकरीबन सारा पाकिस्तान, आप कह लीजिए कि 70-80% लोग इस मुल्क के वो तनकीद पे लग गए। तो बदकिस्मती है इस फौज की कि ये जो 6 साल उनके गुजरे हैं वो बावजूद बेपनाह कुर्बानियों के ये लोगों से कुछ ना कुछ ऐसा सुनते रहे जिससे शदीद दिल आजारी होती रही। अब इसमें जरूरत यही है कि जो नए चीफ आ रहे हैं उनके लिए बहुत बड़ा चैलेंज है कि ये जो दूरियां पैदा हो गई हैं उनको खत्म करें, किसी तरह अवाम का एतमाद हासिल करें। जनरल साहब, आर्मी चीफ जनरल बाजवा ने एक अरब अखबार को आज एक इंटरव्यू दिया है। उन्हें कहा कि फौज जब सियासत में मुदाखलत करती है तो अवाम और फौज के दरमियान ताल्लुकात मुतासर होते हैं। आप एग्री करते हैं इस बात से? देखिए,
ایک چیز ہے کہ جب آپ مداخلت کرتے ہیں، مثال کے طور پہ ایک الزام تھا کہ 2018 کے الیکشن میں آرمی نے کچھ نہ کچھ ہاتھ اس نے کیا، وہ لوگ کہتے ہیں کہ جی مدد کی عمران خان کی، لیکن اس میں صرف افیکٹڈ پارٹی پی ڈی ایم جو تھی وہ کرٹیسائز کر رہے تھے، ان کے لوگ 2-3 پارٹیاں، باقی کوئی ملک میں سے ان کو برا بھلا نہیں کہہ رہا تھا۔ اچھا، وہ جو الزام لگا رہے تھے اس کی نوعیت اس قسم کی تھی کہ پاکستان میں کوئی بھی الیکشن ایسا نہیں گزرا جس کا الزام کسی نے کسی پہ ہارنے والے نے نہ لگایا ہو۔ لہذا عوام کی بیشتر بہت بڑی تعداد یہ سمجھتی تھی کہ پی ڈی ایم چونکہ الیکشن ہارے ہیں یہ لوگ، اس لیے انہوں نے یہ کام کرنا ہی کرنا ہے کہ کسی نہ کسی کے ذمہ تو یہ لگائیں گے الیکشن، یہ اپنی ہار کو، وہ کیونکہ ہمارا وتیرہ رہا ہے، اس لیے وہ کرٹیسزم اتنا ڈیمیجنگ نہیں تھا جتنا کہ رجیم چینج کے بعد جو شروع ہوا وہ آیا ہے۔ اور اس کی وجہ ایک اور بھی بہت ساری، لیکن سب سے امپورٹنٹ جو چیز ہوئی وہ یہ ہے کہ رجیم چینج کے بعد نتائج بڑے خوفناک اور برے نکلے۔ پہلی بات تو یہ کہ مہنگائی بہت بڑی، عوام کو مہنگائی کا نعرہ لگا کے تو عمران خان کی چھٹی کرائی گئی، جبکہ وہ مہنگائی اس کے بعد کئی گنا زیادہ ہوئی تو عوام ناخوش تھے۔ دوسری طرف یہ ہے کہ اکانومی میں کوئی توقع، کوئی امید نظر نہیں آتی کہ وہ بہتر ہوگی، بلکہ وہ بتدریج خراب ہوتی گئی۔ وہ چیف آف آرمی صاحب نے خود بھی کہا کہ اکانومی بہت برے حال میں ہے، تو ان چیزوں کی وجہ سے عوام میں مایوسی بہت ہے۔ مگر آپ نے کچھ نئی باتیں دیکھی جنرل صاحب، اس ملک میں بڑے لمبے عرصے تک مارشل لاز رہے ہیں، ایک ڈکٹیٹر جنرل مشرف کے دور میں میڈیا کو کافی کھل کر کام کرنے کا موقع ملا، سو کوریج بھی ہوئی، لیکن ہم نے تمام ڈکٹیٹوریل ٹائم میں یا ایون ڈیموکریٹک ٹائم میں اس قسم کے معاملات نہیں دیکھے جو پچھلے 6 سال میں تھے، اور جن کا تقریباً ہر طرف سے الزام اسٹیبلشمنٹ میں لگا۔ ہم نے دیکھا جرنلسٹ اٹھائے گئے، جرنلسٹ غائب ہوئے، جرنلسٹ کی پٹائی ہوئی، ایک جرنلسٹ قتل ہو گئے، اور بھی دیگر ہوئے، بٹ وہ پرومیننٹ بہت زیادہ تھے۔ ارشد شریف صاحب کا میں ذکر کر رہی ہوں، سینیٹر سواتی کی باتیں اور دیگر باتیں، یہ جو ہیومن رائٹس کرٹیل ہوئے ہیں اور اس کا الزام لگتا ہے اسٹیبلشمنٹ پہ ہی رہا، اس کے بارے میں ایسا آپ نے پہلے کبھی دیکھا؟ نہیں، پہلے میرا نہیں خیال کہ اس طرح کا ہوا ہے۔ یہاں پہ جو تھوڑی بہت ایکسیسز ہوئی، جیسے جنرل ضیاء کے وقت میں ہوئی تھی کہ جو جیالے وغیرہ تھے ان کو کوڑے شوڑے مارے گئے، لیکن وہ ماشاء اللہ ڈکلیئرڈ مارشل لا تھا، اس وقت ڈکلیئرڈ مارشل لا نہیں تھا۔ تو چیز یہ ہے کہ یہ چیزیں کرنے کی نہیں تھی جو کی گئیں۔ نتیجہ یہ ہے کہ اس کی وجہ سے مثلاً ایکس سروس مین جو ہیں یا ہمارے ویٹرنز جو ہیں، یہ در حقیقت اس آرمی کا ہی چہرہ ہے۔ میں 14 سال سے، آپ کو پتا ہے، میں 14 سال سے آرمی کو ڈیفینڈ کرتا رہا ہوں میڈیا کے اوپر، اور سنگل ہینڈڈلی میں نے کیا، بڑا لاٹ آف بریوری، میں لڑائی کر لیتا تھا لیکن میں ڈیفینڈ کرتا تھا پوری طرح۔ تو سب سے بڑا جو چیلنج ہوگا اکانومی اور اس کے ساتھ ساتھ عوام کا کانفیڈنس حاصل کرنا، یہ جنرل عاصم منیر کے لیے بہت بڑا چیلنج ہے اور ان کو بڑی محنت کرنی پڑے گی، یہ بڑا ضروری ہے۔ ہمیں ہم نہیں ہے، میرا کوئی مسئلہ نہیں کسی اور کا، میں ان چیزوں کو، میرا اور میری آرمی کے درمیان مسئلہ ہے، سو آئی ڈونٹ کیئر، لیکن اصل چیز یہ ہے کہ عوام کا کانفیڈنس جو ہے وہ آپ نے ون اوور کرنا ہے، کیونکہ ہماری اسٹرینتھ ہمارے عوام ہے۔ رائٹ جنرل امجد شعیب، تھینک یو سو مچ فار گیونگ اس ٹائم۔ اہم دن ہے کل کا، اس حوالے سے وی ول کیپ یو اپڈیٹڈ، ڈو گیو می یور فیڈ بیک۔ اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔